अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। आज एक बार फिर मुल्ज़िम ज़हीर की दरख्वास्त एक और जो खारिज हुई है सिंध हाई कोर्ट से। मुल्ज़िम ज़हीर की तरफ से एक दरख्वास्त दायर की गई थी, जिसमें आज जस्टिस उमर सियाल साहब की अदालत में सीरियल नंबर 33 पर फिक्स था। उसकी जब बारी आई तो उसके बाद फिर जो एसोसिएट है जीएम फारूकी साहब के, वो रोस्टम पर आए और उन्होंने कहा कि जीएम फारूकी साहब जो है गाँव में गए हुए हैं और वो आ नहीं सके, तो लिहाजा हमें जो है वो मोहलत दी जाए, मज़ीद जो है वो हमें टाइम दिया जाए। तो उस पर जिब्रान नासिर भी इस दौरान जो है वो रोस्टम पर आए केस की फाइल के साथ। तो उसके बाद जस्टिस उमर सियाल साहब ने कहा मैं आपको टाइम तो नहीं दूंगा मज़ीद, क्योंकि पिछली दफ़ा हमने आपको पाबंद किया था कि आपके पास अगर दरख्वास्त काबिल समाअत करने के लिए या दरख्वास्त काबिल समाअत है, उस हवाले से अगर कुछ मवाद है तो आप अदालत के सामने रखें। लेकिन अगर ये जो लॉ अफ़सर हैं यानी कि वुकला हैं, वो भी अगर ऐसे करेंगे अदालती अहकामात के ऊपर, तो फिर एक आम आदमी अदालत के हुक्म पर कैसे अमल दरामद करेगा? तो लिहाज़ा हम आपको वक़्त नहीं देंगे, क्योंकि जिस तरह का केस है, ये इस तरह के जो है वो जो लोअर कोर्ट्स के फैसलों के खिलाफ अगर इस तरह की दरख्वास्तें हाई कोर्ट में आना शुरू हो जाएँगी, तो फिर किस तरह मामला चलेगा? तो एक आम आदमी कानून के ऊपर या अदालतों के फैसलों के ऊपर किस तरह अमल दरामद करेगा, अगर एक वकील ही जो है वो अदालत के हुक्म पर अमल दरामद नहीं कर रहा तो। तो लिहाजा हम आपको टाइम नहीं देंगे। उसके बाद फिर जिब्रान नासिर ने अदालत को बताना शुरू किया कि मामला है क्या बुनियादी तौर पर। तो उन्होंने अदालत को पूरी तफ़सीलात बताई कि अब बुनियादी तौर पर जो है वो बच्ची जो है वो मुल्ज़िम ज़हीर के खिलाफ जो है जो चूँकि केस है बच्ची को अगवा करने का, और उसके ऊपर जो है वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग की जो है वो सेक्शन वो भी जो है वो लगाई गई हैं। और मुल्ज़िम ने पहले भी एक दरख्वास्त दायर की थी कि बच्ची को उसके हवाले किया जाए, और दरख्वास्त चूँकि गैर मौसर हो चुकी है, तो बच्ची माँ-बाप के पास जा चुकी है, तो मुल्ज़िम ने वो दरख्वास्त वापस ले ली थी। तो इस तरह अब बच्ची घर आ चुकी है, और उसके बाद फिर जो है वो चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट का अमला भी वहाँ जाता है, मुलाकात भी करता है। बच्ची उस वक़्त चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट में थी जब मुल्ज़िम ने ये दरख्वास्त दायर की थी कि उसको मुलाकात की इजाज़त दी जाए, और इसी तरह ट्रायल कोर्ट ने मुल्ज़िम की दरख्वास्त को मुस्तरद किया था। तो उसके बाद फिर उस फैसले के खिलाफ जो है मुल्ज़िम ने हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर किया। क्या अब माँ-बाप को मजबूर किया जा सकता है कि मुल्ज़िम को जो है वो बच्ची से मुलाकात की वो इजाज़त दें, अपने पास बुलाएँ? तो इस तरह जो चाइल्ड या ह्यूमन ट्रैफिकिंग के जो रूल्स हैं, वो भी जो है वो इजाज़त नहीं देते कि कोई मुल्ज़िम जो है वो जाकर मुग़विया से जो है वो वहाँ जाकर मुलाकात कर सके। तो उसके बाद फिर और भी उन्होंने दलाइल में बहुत सारी चीज़ें अदालत के सामने रखी। एक तो ये भी कहा कि चूँकि मुल्ज़िम जो है वो एक मरकज़ी मुल्ज़िम है, मुल्ज़िम ज़हीर, और उसके बाद फिर बच्ची भी जो है वो इसमें प्राइम विटनेस है, चूँकि मरकज़ी गवाह है। तो फिर ये भी खदशा है, ये भी जो है वो डर है कि मुल्ज़िम जाकर बच्ची को जो है वो डरा-धमका सकता है, खौफ़ज़दा कर सकता है, इस तरह परेशान कर सकता है। तो लिहाज़ा जो है वो बच्ची को से मिलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। तो उसके बाद फिर दीगर भी अदालत के सामने दलाइल रखे। अदालत ने जब हुक्मनामा लिखवाना शुरू किया, तो उसके बाद अदालत ने उनसे पूछा कि तफ़सीलात। तो एक तो बताया गया कि 14 सितंबर 2022 को ट्रायल कोर्ट ने इनकी दरख्वास्त मुस्तरद की थी। उसके बाद फिर 6 जनवरी 2023 को बच्ची को माँ-बाप के हवाले किया गया, और बच्ची खुद जिब्रान नासिर एडवोकेट ने बताया कि अदालत में पेश हुई थी, और उसके बाद फिर पेश होने के बाद उसने खुद बयान दिया कि वो अपने माँ-बाप के साथ जाना चाहती है। तो बहरहाल अदालत ने ये सारी तफ़सीलात देखने के बाद मुल्ज़िम की दरख्वास्त गैर मौसर होने के पर ख़ारिज की, और मुल्ज़िम ज़हीर की तरफ से कोई और, यानी कि ना तो मुल्ज़िम ज़हीर खुद पेश हुआ, और उनके वकील भी आज पेश नहीं हुए थे, जिसकी वजह से ये मामला जो है ख़त्म कर दिया गया सिंध हाई कोर्ट से। तो बहुत सारे लोग सवालात करते थे, आज उनको एक सवाल का जवाब मिल गया, और इसी तरह माज़ी में भी हमने उनको सवालों के जवाब दिए। बहुत सारे कीचड़ उछालते हैं, बहुत सारे लोग जो है आउट-पटांग बातें करते हैं, उन बातों का जवाब तो ज़ाहिर है उस हद तक गिरना पड़ेगा, और उस हद तक हम गिर नहीं सकते जिस तरह लोग आउट-पटांग बातें करते हैं और एक-दूसरे की या दूसरे लोगों की तज़हीक करने की कोशिश करते हैं। अब वो उस तरह हम कर नहीं सकते। ये अदालतों का मामला है, और अदालत में आएगा तो इंशाअल्लाह कानून और अदालतों में जो कवानीन है या जो राइज कवानीन है, उस हिसाब से यकीनी तौर पर जो भी आएगा वो हम आपको आगाह करते रहेंगे। बाकी उस हद तक जिस तरह लोग बैठ के कीचड़ उछालते हैं, उस तरह हमारी हिम्मत नहीं है, या उस तरह हम गिरे हुए नहीं है जिस तरह वो इस तरह की बैठ के कीचड़ उछालते हैं, और पता नहीं किस तरह लोगों को मुँह दिखाएँगे, और मरने के बाद पता नहीं वो किस तरह जाके सामना करेंगे कि खामखा बैठ के लोगों के ऊपर किस-किस तरह के इल्ज़ामात आयद करते रहें। बाकी इसी अदालत से आपको याद होगा कुछ दिन पहले भी एक दरख़्वास्त मुस्तरद हुई थी, जिसमें
عدالت نے سوالات پوچھے اور ان سوالوں کے ان کے پاس جواب نہیں تھے۔ ایک اور کیس پینڈنگ ہے جس میں انہوں نے عدالت کے دائرۂ اختیار کو جو ہے وہ چیلنج کیا ہے ملزم ظہیر کی طرف سے، کہ جس میں جج الیاس میمن صاحب جو ہے اس کیس کو نہیں سن سکتے۔ اس پر عدالت نے باقاعدہ طور پر اس حکم نامے میں لکھ دیا تھا کہ ٹرائل کورٹ جو ہے اب کیس کو روکے گا نہیں، ٹرائل کورٹ اس کیس کی جو کاروائی ہے وہ جاری رکھے گا۔ یعنی کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ ٹرائل کورٹ کو بتا دیا جاتا تھا کہ آپ کے خلاف یا آپ کی عدالت کے فیصلے کے خلاف ہم نے سیشن عدالت میں کیس دائر کیا ہے، تو لہٰذا سیشن عدالت میں کیس کی کاروائی ہونی ہے، تو آپ یہ کیس نہیں سن سکتے۔ پھر ایک ڈیٹ پہ جا کے یا 2 ڈیٹس پہ جا کے بتایا گیا کہ آپ کے خلاف ہم نے چونکہ ہائی کورٹ میں کیس دائر کر رکھا ہے، تو لہٰذا ہائی کورٹ کا فیصلہ آنے تک آپ کیس نہیں سن سکتے۔ حالانکہ ہائی کورٹ نے پہلے کسی بھی درخواست کے اوپر حکم امتناع جاری نہیں کیا تھا، ٹرائل کورٹ کو مزید کاروائی سے نہیں روکا تھا، لیکن اس کے باوجود کاروائی نہیں ہو پا رہی تھی۔ لیکن اب اسی عدالت نے، جیسے عمر سیال صاحب کی عدالت نے ٹرائل کورٹ کو پابند کر دیا ہے کہ اب کوئی حکم میں امتناع نہیں ہے، تو لہٰذا آپ جو ہے اس کیس کو جو ہے جاری رکھیں، جو بھی کاروائی جو طریقہ کار ہے ٹرائل کورٹ کا اس حساب سے۔ تو لہٰذا اب آئندہ سماعت پر 15 اپریل کو یہ سماعت ہے فکس کی گئی ہے، اور امید ہے کہ 15 اپریل کو فرد جرم عائد ہوگی، اور جب فرد جرم عائد ہوگی تو یقینی طور پر یہ کیس مزید جو ہے وہ لمبا نہیں لٹکایا جا سکتا، کیونکہ کیس کے اندر جو پرائم ایکیوز ہے اور ان کے خلاف جو پرائم وٹنس ہیں، انہوں نے یقینی طور پر تیاری کر رکھی ہے، اور اس کے بعد پھر آنے والے دنوں میں جو ہے وہ جب عدالت بلائے گی تو اسٹیٹمنٹ ہوں گے، اور یہ کیس جلد سے جلد نمٹایا جا سکتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد پھر بہت سارے لوگ کمنٹس میں لکھتے ہیں، بہت سارے لوگ پوچھتے بھی ہیں، اور کئی لوگ سوال بھی اٹھاتے ہیں کہ بچی کا بیان کیوں نہیں ہو پا رہا۔ دیکھیں، بچی کے اوپر جو حالات و واقعات ہوئے ہیں، بچی کے ساتھ جو کچھ بیتا ہے، تقریباً 4 مہینے کی کہانی ہے۔ 4.5 مہینے بچی کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، یقینی طور پر وہ عدالت کے اندر اس نے بیان کرنا ہے۔ اب اتنے دنوں میں آپ کو پتا ہے کہ ایک پریشانی کی کیفیت تھی، گھر والوں کے اوپر پریشانی کی کیفیت تھی، ایک نارمل سچویشن میں آنے کے لیے تھوڑا سا وقت لگتا ہے۔ تو اب امید ہے کہ عید سے پہلے پہلے ورنہ 15 سے پہلے تو یقینی طور پر بچی کا انشاءاللہ ٹرائل کورٹ میں جو ہے وہ بیان ریکارڈ ہو جائے گا۔ بچی کا جو بھی یا فیملی کورٹ میں بچی کا جو بھی انشاءاللہ جیسے جیسے وقت آگے بڑھے گا اسٹیٹمنٹ ہو جائے گا، اور اس کے بعد پھر آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ٹرائل کس طرح تیزی سے بڑھتا ہے، اور یہ سزا کے لیے مکمل طور پر فٹ کیس ہے۔ جو شواہد آ چکے ہیں عدالت کے اندر، جو ثبوت اور جو تفصیلات آ چکی ہیں، اس میں اس سزا کے لیے فٹ کیس ہے۔ تو جس طرح امید ہے کہ پہلے آپ لوگوں نے سب نے اتحاد کا مظاہرہ کیا، جس طرح ایک معصوم بچی کو بچانے کے لیے جدوجہد کی کوشش کی، امید ہے کہ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ابھی کچھ دن پہلے ایک بابا صاحب نے بھی ایک ویڈیو بنائی تھی، اور ایک ایشو ہائی لائٹ ہوا، بلکہ اب تو روزانہ کی بنیاد پر ہو رہا ہے کہ اگر عدالتوں میں بھی اس طرح رویہ رکھا جائے گا کہ کم سن بچوں کی اغوا کے کیسز آتے ہیں یا ان کی گمشدگی کے کیس آتے ہیں، تو اس کے بعد پھر پولیس آ کے کہہ دیتی ہے جی یہ تو جو ہے وہ بچی اپنی مرضی سے گئی تھی، اس نے جا کے شادی کر لی، تو یقینی طور پر پھر والدین بھی مایوس ہوں گے، اور پھر اس کے بعد پھر بچوں کے مستقبل کو بھی سیو کرنا ناممکن سی بات ہو جائے گی۔ تو اب بھی اس طرح کے کیسز روزانہ کی بنیاد پر آ رہے ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ آپ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے اس احتجاج میں، تو پھر کوئی نہ کوئی کیس ایسا ضرور آتا ہے کہ وہ دوسری بچیوں کو یا دوسرے کیسز کو اس کا رخ تبدیل کرنے کے لیے وہ کام آ سکتا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ کیس سزا کے لیے فٹ کیس ہے، اور انشاءاللہ ملزمان کو ضروری طور پر عدالت کے فورم سے عبرت کا نشان ضرور بنایا جائے گا۔ اور اس کے بعد پھر اور بھی میں بتا رہا تھا، جیسے مریم بچی جو کہ 11 سال کی ہے، کافی دن سے لاپتہ ہے، اس حوالے سے بھی اب آپ کو آنے والی ویڈیو میں ضرور اپڈیٹ کروں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔